बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब तक हमने शॉर्ट कोर्स के 5 सबक पढ़ लिए हैं। क्योंकि हर 5 सबक के बाद एक टेस्ट है, तो आज हम इंशाअल्लाह इन 5 असबाब का खुलासा सुनते हुए ये टेस्ट हल करेंगे। तो पहले सबक का खुलासा जो है आपके सामने है। कलिमा की 3 अक़साम है, इस्म, फ़िल और हर्फ। कलिमा हर बामाना लफ्ज़ को कहते हैं, इस्म नाम या सिफत को कहते हैं, और इस्म की पहचान में 3 चीज़ें आपने याद रखनी हैं कि शुरू में अल हो, आखिर में तनवीन हो, और ये दोनों अलामतें एक साथ एक इस्म पर नहीं आ सकती, और आखिर में गोलता और अलिफ्ता। ये इस्म की अलामतें हैं। इसके बाद फ़ेल काम करने वाले, फ़ेल काम या फ़ेल काम करने या होने को कहते हैं, और उसमें ज़माना भी पाया जाता है। फ़ेल की पहचान में 2 बातें याद रखनी है कि कुछ अलामतें इसके शुरू में आती हैं, कुछ आखिर में। शुरू में जो अलामतें आती हैं उनमें या, ता, हमज़ा, नून, सीन ज़बर सा, सौफ़ा, हमज़ा, सीन, ता और क़द, ये अलामतें हैं जो शुरू में आती हैं, जिससे फ़ेल की पहचान होती है। और कुछ अलामतें हैं जो आखिर में आती हैं, ताज़बत्ता, ताज़रती, तापिश्तू और ताए साकिना और नून मुशद्दद, ये अलामतें आखिर में आती हैं। इसी तरह हर्फ वो कलीमा है जो ना तो इस्म होता है ना फ़िल, बल्कि इस्मों और फ़ेलों को आपस में मिलाने का काम देता है, और अगर अलग इस्तेमाल हो तो इसका कोई फ़ायदा नहीं होता। ये था पहला सबक। अब दूसरे सबक में हमने 4 अलामतें पढ़ी थी, या, ता, हमज़ा, नून। ये चारों अलामतें फ़ेल के शुरू में आती हैं, या, वो, ता, तू, हमज़ा, मैं और नून, हम। इसी तरह ता में कभी वो एक मुअन्नस का भी मफ़हूम होता है, और बाज़ औक़ात इसका अलग तर्जमा मुमकिन नहीं होता। इसी तरह हमज़ा में बाज़ औक़ात सिफत के ज़्यादा होने का मफ़हूम होता है। और एक और अलामत भी आपको याद होगा, मैंने बताई थी, अगर इन चारों अलामतों पर पेश हो, या, ता, हमज़ा, नून पर, इन चारों पर पेश हो और आखिर से पहले वाले हर्फ पर ज़बर हो, तो उसमें किया जाता है या किया जाएगा का मफ़हूम शामिल हो जाता है। इसी तरह सबक नंबर 3 में हमने 3 अलामतें पढ़ी थी, वाओ अलिफ, वाओ नून, या नून। ये तीनों अलामतें हमेशा अल्फाज के आखिर में आती हैं और जमा मुज़क्कर को ज़ाहिर करती हैं, और इन तीनों का तर्जमा अमूमन सब किया जाता है। सबक नंबर 4 का खुलासा अब आपके सामने है। इसमें 2 अलामतें हमने पढ़ी थी, एक गोलता और एक अलिफ्ता। गोलता जो है ये वाहिद मुअन्नस की अलामत है, और अलिफ्ता जमा मुअन्नस की। अलबत्ता गोलता बाज़ औक़ात मुज़क्कर इस्मों या जमा के आखिर में भी आ जाती है। मिसालें हमने पढ़ ली थी, और अब सबक नंबर 5 के खुलासे में याद रखिए हमने 4 अलामतें पढ़ी थी, ताज़बत्ता, ताज़रती, तापिश्तू और ताए साकिना। ताज़बत्ता ये वाहिद मुज़क्कर के लिए है, तर्जमा तू या तूने, और ताज़रती ये वाहिद मुअन्नस के लिए, और तर्जमा इसका भी तू या तूने किया जाता है। और तापिश्तू
یہ واحد مذکر اور مؤنث دونوں کے لیے ہے، اور اس کا ترجمہ کبھی میں نے کیا جاتا ہے۔ اور تائے ساکنہ یہ واحد مؤنث کی علامت ہے، اس کا ترجمہ کبھی وہ مؤنث اور کبھی اس مؤنث نے۔ اس تائے ساکنہ کو جب اگلے لفظ سے ملایا جاتا ہے تو اسے زیر دے کر ملاتے ہیں۔ یہ 5 اسباق تھے جو ہم نے پڑھ لیے تھے، اور آج ہم نے انشاءاللہ اس کا خلاصہ بھی سن لیا ہے، لہذا انشاءاللہ اب اس ٹیسٹ میں ہمیں دقت نہیں ہوگی۔ ٹیسٹ نمبر 1، یہ ٹیسٹ پہلے 5 اسباق پر مشتمل ہے۔ اس میں پہلا سوال ہے، علامت پہچان کر درج ذیل الفاظ کے اسم فعل حرف ہونے کی نشاندہی کریں۔ الصلاۃ، یہاں دیکھیں کون سی علامت آپ کو نظر آ رہی ہے؟ ال۔ تو یہاں ال اگر کسی لفظ کے شروع میں ہو تو وہ کیا ہوتا ہے؟ اسم ہوتا ہے۔ فسقن، اس کے آخر میں تنوین ہے، یہ بھی اسم ہے۔ اور یعلمون، شروع میں یا ہے تو یہ فعل ہے، بالکل صحیح۔ اور کاسبت، آخر میں تائے ساکنہ ہے تو یہ کیا ہے؟ یہ بھی فعل ہے، شاباش۔ آگے جی یومن، تنوین ہے تو یہ اسم، بالکل صحیح۔ ظلماتن، یہ کیا ہے؟ یہ بھی اسم ہے، کیونکہ آخر میں الف تا یہ اسم کی علامت آئی ہے۔ لا، اب یہ نہ تو اسم ہے کہ نام ہو کسی چیز کا، اور نہ یہ فعل ہے کہ اس سے کسی کام کے ہونے کا پتہ چل رہا ہو، تو پھر یہ کیا ہے؟ حرف، بالکل صحیح۔ تو من کیا ہے؟ من، سے، یہ بھی حرف۔ اور اسی طرح قد سمع، قد کے بعد میں نے آپ کو یاد ہوگا بتایا تھا، قد کے بعد جب بھی کوئی لفظ ہوگا وہ کیا ہوگا؟ وہ بھی فعل ہوگا۔ سجدت، تو علامت آخر میں آئی ہے تو اب یہ کیا ہے؟ یہ بھی فعل ہے۔ اقول، شروع میں حمزہ آیا ہے، یہ کیا ہے؟ فعل۔ نبی، آخر میں تنوین ہے، یہ کیا ہے؟ اسم، جی۔ محسن، یہ یہاں پر بھی آخر پر تنوین ہے تو کیا ہے؟ یہ اسم۔ قلیلۃن، آخر میں گول تا ہے اور تنوین بھی ہے تو یہ کیا ہے؟ یہ اسم ہے۔ الثمرات، یہاں 2 علامتیں آپ کو نظر آ رہی ہیں، ال بھی ہے، الف تا بھی ہے، تو یہ دونوں علامتیں کس کی ہیں؟ اسم کی۔ العلیم، شروع میں ال ہے، یہ کون سی علامت، یہ کون سا لفظ ہے؟ یہ بھی اسم ہے۔ ان، یہ کیا ہے؟ یہ نہ تو اسم ہے نہ فعل ہے، تو یہ حرف ہے۔ السماوات، ال بھی ہے اور الف تا بھی ہے تو یہ کیا ہے؟ اسم۔ اور اسی طرح النار، یہ ال شروع میں ہے تو یہ کیا ہے؟ اسم۔ دمن، یہاں تنوین ہے تو یہ بھی اسم ہے۔ یہ پہلا سوال مکمل ہوا۔ سوال نمبر 2 میں سوال یہ ہے کہ علامت پہچان کر درست ترجمہ تحریر کریں۔ تو آپ تو یہاں صرف بیان کر سکتے ہیں، تو درست ترجمہ کریں۔ جی، قلتا، یہاں تا علامت آپ کو آخر میں نظر آ رہی ہے، تو قالا یقولو کا معنی ہوتا ہے کہنا، تو قلتا کیا ترجمہ ہوگا؟ ہاں جی، تو نے کہا، تو یا تو نے ترجمہ ہوتا ہے مذکر کے لیے، یاد ہو آپ کو۔ ہاں جی، یرزقو، شروع میں یا علامت آئی ہے، اب کیا ترجمہ ہونا چاہیے؟ وہ رزق دیتا ہے، کیونکہ یا علامت جب بھی آتی ہے اس میں موجودہ یا آئندہ زمانہ پایا جاتا ہے، وہ رزق دیتا ہے یا دے گا۔ اعبدو، یہاں جی میں عبادت کرتا ہوں یا کروں گا، شاباش۔ تو یہاں میں ترجمہ حمزہ کا کیا گیا ہے۔ جئتی، آخر میں تی ہے، علامت تی، یہ واحد مؤنث کی علامت ہے، تو اس کا کیا ترجمہ ہونا چاہیے؟
تو मुअन्नस आई, क्योंकि गुजरे हुए ज़माने का इसमें तर्जमा किया जाता है। नअलमु शुरू में नून है, जब शुरू में नून हो तो क्या तर्जमा होता है? हम। तो नअलमु हम जानते हैं या जान लेंगे। खलक़तु यहाँ आखिर में तू है, तो तू जो है ये मुज़क्कर मुअन्नस दोनों के लिए अलामत इस्तेमाल होती है और तर्जमा मैं या मैंने किया जाता है, याद होगा आपको। तो क्या तर्जमा होगा? खलक़तु मैंने पैदा किया, बिल्कुल सही। कासाबत ताए साकिना आखिर में है, तो यहाँ पर आपको क्या महसूस हो रहा है कि क्या तर्जमा होना चाहिए? कासाबत उस मुअन्नस ने कमाया, उस मुअन्नस ने कमाया। तक़ूलु शुरू में ता है जिसका माना तू होता है, तो क्या तर्जमा करेंगे? तू कहता है या कहेगा, क्योंकि दोनों ज़माने पाए जाते हैं। जी ज़रा यहाँ गौर करना है। यूकु तालू शुरू में पेश है, हाँ जी, और आखिर से पहले ज़बर, तो अब क्या तर्जमा होना चाहिए? वो कत्ल किया जाता है या किया जाएगा? शाबाश जी। खलक़ता, तो ये ता आखिर में है, तो क्या तर्जमा होगा? तूने पैदा किया, शाबाश। तादखुलू, अब यहाँ ता शुरू में है तो इसमें दो ज़माने आएंगे जी। तू दाखिल होता है या तू दाखिल होगा। नअबुदू शुरू में नून है, क्या तर्जमा होना चाहिए? हम इबादत करते हैं या करेंगे। अमिलता, अमिलता ता है आखिर में ता, तू या तूने, तो क्या तर्जमा होगा? तूने अमल किया। अखलूकू हमजा है शुरू में, तर्जमा क्या होना चाहिए? मैं पैदा करता हूं या करूंगा। रज़क़ता आखिर में ता है, तो क्या तर्जमा हो? तूने रिज्क दिया। सादाक़त ताए साकिना है आखिर में, तो क्या तर्जमा होगा? उस मुअन्नस ने सच कहा, शाबाश, बिल्कुल सही। यालमु वो, हाँ जी, ये तर्जमा या का वो करेंगे ना, तो यालमु वो जानता है या जानेगा। यहां जरा गौर से, तुज़लमूना ता है पेश है उस पर और आखिरी हर्फ से पहले ज़बर है। यहां शायद कोई समझे आखिर में तो वाव नून है, ये वाव नून तो जमा की अलामत है, अलग से लगी हुई है। आखिरी हर्फ मीम है जी, और मीम से पहले देख लें ज़बर है, तो तुज़लमूना क्या तर्जमा होगा? तुम सब जुल्म किए जाते हो या किए जाओगे। ये था दूसरा सवाल। और अब सवाल नंबर 3 है, तर्जमा की मदद से मुनासिब अलामत लगाएं। यहाँ तर्जमा मौजूद होगा, आपने उस तर्जमे को देखना है और फिर उसकी मुनासबत से अलामत तलाश करनी है। जी ज़रा देखिए जी, इम्तला ऊपर है तू भर गई है, तू मुअन्नस, तो क्या आएगा? ताज़ेर ती, इम्तलाती, तू भर गई है, बिल्कुल सही। अच्छा जी, मैं इबादत करता हूं, यहां शुरू में क्या आना चाहिए? हमजा। अबुदू मैं इबादत करता हूं, बिल्कुल सही। और देखिए मैंने फजीलत दी, फज़ल मैंने, तू, शाबाश, फज़ल तू मैंने फजीलत दी। अच्छा जी, तू पैदा करता है जी, ता आएगा, तखलुकू तू पैदा करता है। तो यहां देखिए उस मुअन्नस ने, आपको याद होगा उस मुअन्नस के लिए ताए साकिना होती है। काज़ाबत उस मुअन्नस ने झूठ बोला, हाँ जी, वो मुअन्नस चलती है। अब देखें, कभी मैंने, याद होगा आपको बताया था कि ता मुअन्नस के लिए भी शुरू में आती है। तो देखें यहां पर जो ता है ये तमशी, ये ता मुअन्नस के लिए है, तो वो मुअन्नस चलती है। तो देखें तूने इनाम किया, अनअमता, शाबाश। और तू इज्जत देता है, तू तुइज्जु, यानी व तुइज्जु मन तशा व तुदिल्लु मन तशा, जिसे चाहता है तू इज्जत देता है और जिसे चाहता है तू जलील कर देता है। तो देखिए
اب میں چاہتا ہوں، میں تو کیا آئے گا شروع میں؟ حمزہ، اشاؤ، اشاؤ میں چاہتا ہوں۔ اچھا کام نہیں آئے گی، مؤنث ہے تو کیا آئے گا؟ یہاں تا آئے گا، لا تجزی، لا تجزی۔ یہ تا کیوں آیا؟ کیونکہ تا مؤنث کے لیے بھی، واحد مؤنث کے لیے بھی استعمال ہوتی ہے۔ اور اسی طرح ہم رزق دیتے ہیں، یہاں شروع میں کیا آنا چاہیے؟ جی نرزق، نون آنا چاہیے، کیونکہ ہم کے لیے نون استعمال ہوتا ہے۔ اور وہ کہتا ہے، وہ یقول، شاباش۔ تو جی یہ سوال نمبر 3 مکمل ہوا، اور یہ سوال نمبر 4 ہے، مختصر جواب دیں۔ یعلمو کا ترجمہ ہے وہ جانتا ہے، اب آپ یہ بتائیں کہ نعلمو کا کیا ترجمہ ہوگا؟ ہم جانتے ہیں، بالکل صحیح۔ جی رزقتا کا ترجمہ ہے تو نے رزق دیا، لیکن رزقتو کا کیا ترجمہ ہوگا؟ جی میں نے رزق دیا، بالکل صحیح۔ اسی طرح یخلقو کا ترجمہ ہے وہ پیدا کرتا ہے، تو یخلقو کا کیا ترجمہ ہوگا؟ وہ پیدا کیا جاتا ہے یا کیا جائے گا، بالکل صحیح۔ یخلقو جی کیا ترجمہ ہے؟ وہ پیدا کرتا، اور تخلقو تو پیدا کرتا ہے، اور اخلقو میں پیدا کرتا، اور یخلقو وہ پیدا کیا جاتا ہے یا کیا جائے گا۔ علامت تا کا تو کے علاوہ بھی ایک ترجمہ ہوتا ہے، وہ کیا ترجمہ ہوتا ہے؟ یعنی علامت تا کا تو کے علاوہ اور کیا مفہوم ہوتا ہے؟ واحد مؤنث کا، وہ ایک مؤنث، بالکل صحیح، بالکل صحیح۔ اچھا اسی طرح بتائیے علامت حمزہ کا میں کے علاوہ بھی ایک مفہوم ہوتا ہے، وہ کیا ہوتا ہے؟ ہاں جی صفت کے زیادہ ہونے کے لیے، بالکل صحیح، صفت کے زیادہ ہونے کا مفہوم اس میں ہوتا ہے۔ ظالمن یہ اس کا ترجمہ ہے ظلم کرنے والا، تو ظالمون کا کیا ترجمہ ہوگا؟ سب ظلم کرنے والے۔ عاملہ کا مطلب ہے اس مذکر نے عمل کیا۔ اچھا بتائیے عاملت کا کیا ترجمہ ہوگا؟ اس مؤنث نے عمل کیا، بالکل صحیح، کیونکہ تائے ساکنہ وہ مؤنث یا اس مؤنث نے اس کا ترجمہ کیا جاتا ہے۔ مسلمون کیا ترجمہ ہے؟ مسلمون اسلام لانے والا ایک مرد، اور مسلمتن کا کیا ترجمہ ہوگا؟ اسلام لانے والی ایک عورت، اور مسلماتن کا اسلام لانے والیاں، یعنی اسلام لانے والی بہت سی عورتیں۔ اچھا یہ سوال ہے مسلمون اور مسلمینہ کس کے لیے استعمال ہوتے ہیں؟ جمع مذکر کے لیے، جمع کے ساتھ مذکر بھی کہنا چاہیے، کیونکہ جمع تو مؤنث کی بھی ہو سکتی ہے، جمع مذکر کے لیے، شاباش۔ اچھا اب یہ بتائیے کیا افعیدتن کے آخر میں گولتا جو ہے یہ واحد مؤنث کے لیے ہے؟ افعیدتن دل، یہ فوادن کی جمع ہے، فوادن کی جمع ہے اور آخر میں گولتا ہے، کیا یہ واحد مؤنث کی علامت ہے؟ بھلا مجھے بتائیں کہ ہو لفظ جمع کا اور اس میں آئی ہوئی ہو واحد مؤنث کی علامت، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ لہذا یہ گولتا جمع کے لیے استعمال ہوئی ہے، تو یہاں یہ واحد مؤنث کے لیے نہیں ہے، یہ جمع کے لیے ہے۔ اچھا جی ایک سوال یہ ہے علامت تائے ساکنہ کو جب اگلے لفظ سے ملاتے ہیں تو اس میں پھر کیا تبدیلی لاتے ہیں؟ زیر لگاتے ہیں، وقعت الواقعہ، بالکل صحیح جی، اس کو زیر دے دیتے ہیں۔ اچھا ایسے دو مذکر نام بتائیں جس کے آخر میں گولتا آئی ہوئی ہو مذکر نام اور آخر میں گولتا آئی ہوئی ہو۔ جی طلحہ، عبیدہ، اسامہ اور اسی طرح حذیفہ وغیرہ یہ نام ہیں جن کے آخر میں گولتا بھی ہے، لیکن یہ مذکر کے لیے استعمال ہوئے ہیں۔ الحمدللہ
ہمارا یہ پہلا ٹیسٹ مکمل ہو گیا۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔